आप आए बैठें, मिलकर ये बताएं कि किस तरीके से हम अपनी ग्रोथ को उसको किस तरह हमने मैनेज करना है. उसके लिए आई एम एब्सोल्युटली रेडी नाउ टू सिट डाउन विद यू एंड लिसन टू यू. वजीर आजम शहबाज शरीफ की एक बार फिर बातचीत की पेशकश. कहा मुआशी तरक्की के लिए सबके साथ मिलकर बैठने को तैयार हैं. खुले दिल के साथ मीठी कड़वी बातें सुनूंगा. आएं, बैठें और बताएं कैसे मईशत ऊपर लेकर जाएं. माजी में जो हुआ उस पर रोना धोना फजूल है. उड़ान पाकिस्तान के तहत उड़ान भरने के लिए सबको मिलकर काम करना होगा. बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात जारी रखने की हिदायत कर दी. बैरिस्टर गौहर की अडियाला जेल में बानी से मुलाकात के बाद गुफ्तगू. कहा बानी ने मुतालिबात तहरीरी तौर पर देने की इजाजत दी. बानी से मुलाकात का सिलसिला रुका तो बातचीत आगे नहीं बढ़ेगी. किसी डील के लिए नहीं, मुल्क और कौम के लिए बैठे हैं. कभी भी बानी की रिहाई या मुंतकली की पेशकश नहीं की गई. इस मौके तक हम पहुंचे ही नहीं. जो आपको ये कहता है अपने मुल्क को जला दो, वो आपका सगा नहीं है, वो आपका हमदर्द नहीं है. जो बच्चे मुल्क में किसी के बहकावे में आ गए, अपने बच्चे आराम से बैठे हैं. आज वो बच्चे जेलों में पड़े सड़ रहे हैं और उन बच्चों ने अब माफी मांगी है. वजीर आला मरियम नवाज ने कहा बच्चों को आग में झोंकने वाले को नींद कैसे आती होगी. मेरे लिए बहुत आसान है इसका खाना और हीटर बंद कर दूं. अपने बच्चे बाहर बैठे हैं, दूसरों के बच्चों को बरगलाया. बहकावे में आकर आग लगाने वाले बच्चे जेलों में पड़े हैं. नौजवान किसी के इख्तिदार की हवस का ईंधन न बने. जो कहता है जला दो, आग लगा दो, मार दो, वो आपका हमदर्द नहीं. हसन नियाजी ने वर्दी डंडे में टांग कर तज़हीक की थी. 10 साल बाद रिहा होगा तो दुनिया बदल चुकी होगी. आज जो आप भुगत रहे हैं वो मकाफाते अमल है. बानी पीटीआई की बच्चों से टेलीफोन पर बातचीत की दरखास्त मंजूर. अखबारात की फराहमी और टीवी बहाली की दरखास्तें भी मंजूर. एटीसी रावलपिंडी ने जाती मुआलिज से तिब्बी मुआयना करवाने की दरखास्त भी मंजूर कर ली. GHQ हमला केस में एक और मुल्जिम पर फर्दे जुर्म आयद. अदालत ने गैर हाजिर मुल्जिम का ट्रायल अलग कर दिया. अदालत ने कहा 13 जनवरी से केस की रोजाना समाअत की जाएगी. वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा अयाज सादिक की वतन वापसी के बाद मुज़ाकरात हो जाएंगे. इदारों की क़यादत पर बानी पीटीआई का मौक़िफ़ सबके सामने है. बानी के ट्वीट के बाद मुश्किल है तहरीक इंसाफ कोई सीधी बात करे. रिहाई के लिए कहीं से कोई दबाव नहीं. राना सनाउल्लाह ने अलीमा खान की मुबैना व्हाट्सएप चैट सामने ले आए. कहा बानी पीटीआई को सहूलियात न मिलने का प्रोपेगेंडा किया गया. अली अमीन गंडापुर के चारों तरफ राब्ते हैं. हुकूमत की तरफ से कोई ऑफर नहीं की गई. वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा टैक्सेस इतने ज्यादा हैं कि कारोबार चलने नहीं देंगे. महसूलात और हदफ में 400 अरब रुपए का गैप है. हदफ हमारी सलाहियत से ज्यादा नहीं है. पोर्ट्स, एक्साइज और दीगर जगहों पर 4000 अरब रुपए खाए जा रहे हैं. IMF प्रोग्राम और टारगेट्स को पूरा करना है. वक्त आने पर IMF को खुदा हाफिज कहेंगे. शरह सूद में 8% कमी की गुंजाइश है. इमदादी सामान का 20 गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला पारा चनार पहुंच गया. खाने पीने की अशिया समेत दीगर जरूरी सामान शामिल. मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने कहा चंद शरपसंद नहीं चाहते कि कुरम में अमन हो. DC कुरम पर हमला करने वालों को गिरफ्तार कर लिया गया. हमले में मुलव्विस मजीद मुल्जिमान को भी कानून की गिरफ्त में लाया जाएगा. 9 मई वाले मुल्जिमान तो मुसल्ला अफवाज से ताल्लुक नहीं रखते. क्या हमारे जवानों पर हमला करने वालों का भी मिलिट्री ट्रायल होगा? जस्टिस जमाल मंदोखेल के फौजी अदालतों से मुताल्लिक केस में रिमार्क्स. जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल APS जैसे मुजरिमान के खिलाफ ट्रायल के लिए था. जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा मिलिट्री ट्रायल में कैसे बुनियादी इंसानी हुकूक का भी तहफ्फुज किया गया. केस की समाअत कल तक मुलतवी. वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर इश्तिहारी करार. इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने एहतजाज के केस में इश्तिहारी करार दिया. उमर तनवीर बट भी इश्तिहारी करार. इश्तिहारी मुल्जिमान के खिलाफ केस की कार्रवाई दीगर मुल्जिमान से अलग कर दी गई. स्पीकर अयाज सादिक ने कहा बैरून मुल्क होने का मतलब ये नहीं कि मीटिंग का इंतजाम नहीं हो सकता. हुकूमत और अपोजिशन जब कहेगी फौरी मीटिंग का एहतमाम करूंगा.
بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرانا نہ میرا مینڈیٹ ہے نہ ذمہ داری. میرا کام حکومت اور اپوزیشن میں سہولت کاری کا ہے. سب کے لیے دروازے ہر وقت کھلے ہیں. کوئی چاہتا ہے کہ مذاکراتی عمل سے الگ ہوں تو اس پر غور کے لیے تیار ہوں. ایاز صادق مذاکراتی عمل کو جاری رکھیں. تحریک انصاف کا اسپیکر قومی اسمبلی کے بیان پر رد عمل. کہا کبھی نہیں چاہیں گے کہ ایاز صادق خود کو مذاکراتی عمل سے الگ کریں. اسد قیصر نے کہا بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کروانے پر مذاکرات تعطل کا شکار ہیں. ملاقات کے بغیر کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ علامہ راجہ ناصر عباس بولے ملاقات کروائی جائے تاکہ مذاکرات آگے بڑھیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا 2017 میں ابھرتی معیشت کو تباہ کیا گیا. پی ڈی ایم حکومت نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا. وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں ملک بہتری کی طرف جا رہا ہے. 9 سال پہلے لگایا جانے والا اسٹاک مارکیٹس کے انضمام کا پودا اب تناور درخت بن چکا ہے. مواقع پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ کشکول لے کر دوسرے ممالک میں نہ جانا پڑے. بانی پی ٹی آئی کا وزیر آباد حملہ کیس میں بیان کل قلم بند کرنے کا حکم. اے ٹی سی گجرانوالہ نے اڈیالہ جیل سپرنٹینڈنٹ کو ای کورٹ کے ذریعے بیان ریکارڈ کروانے کی ہدایت کر دی. یاسمین راشد اور عمر سرفراز چیمہ کا بیان ریکارڈ کرنے کا بھی حکم. بلوچستان اسمبلی کی نشستیں بڑھانے کے لیے آئینی ترمیمی بل کی منظوری. سینٹ قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف کا اجلاس. بلوچستان اسمبلی کی نشستیں 65 سے بڑھا کر 80 کرنے کی تجویز. سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا بڑھانی ہے تو قومی اسمبلی میں سیٹیں بڑھائیں. صوبہ جنوبی پنجاب کے قیام پر بھی تبادلہ خیال. سینیٹر حامد خان کی گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کی تجویز. کراچی کی ملیر ایکسپریس وے کو ذوالفقار علی بھٹو ایکسپریس وے کا نام دینے کا فیصلہ. بلاول بھٹو 11 جنوری کو افتتاح کریں گے. میئر مرتضیٰ وہاب نے کہا ملیر ایکسپریس وے کو قیوم آباد چورنگی سے شاہ فیصل کالونی انٹرچینج تک کھولا جائے گا. کراچی سکھر موٹر وے پر رواں سال ہی کام شروع ہوگا. وفاقی وزیر علیم خان نے کہا موٹر وے کا آغاز کراچی پورٹ سے ہوگا جسے سکھر موٹر وے سے منسلک کیا جائے گا. منصوبہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت شروع کیا جا سکتا ہے. سندھ حکومت کو بھی تعمیر میں شامل ہونے کی دعوت. پنجاب کی جیلوں میں قید 9 مئی کے مجرمان کو یکساں حقوق فراہم کیے جا رہے ہیں. 10 روز میں 2 بار اہل خانہ سے ملاقات کروائی جاتی ہے. گھر سے کھانا بھی مل رہا ہے. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے سپریم کورٹ میں رپورٹ پیش کر دی. حفیظ اللہ نیازی نے کہا اہل خانہ کے علاوہ کسی سے نہیں ملنے دیا گیا. جسٹس محمد علی مظہر بولے ملاقات کرائی جا رہی ہے, کھانا بھی مل رہا ہے, باتوں کو اتنا بڑھا چڑھا کر کیوں پیش کر رہے ہیں. کہا جاتا ہے پارلیمنٹ سپریم ہے, میرے خیال میں آئین سپریم ہے. جسٹس جمال خان مندوخیل کے ریمارکس. کہا پارلیمنٹ با اختیار ہے, قانون بنائے کہ کیا کیا چیز جرم ہے. پارلیمنٹ چاہے تو کل قانون بنا دے. ترچھی آنکھ سے دیکھنا جرم ہے. جرم کا ٹرائل کہاں ہوگا. عدالت قائم کرنا بھی پارلیمنٹ کی آئینی ذمہ داری ہے. کرم میں حالات خراب ہیں, پشاور میں بھی حالات بہتر نہیں. رات کے وقت پشاور سے کوئی 1 کلومیٹر دور نہیں جا سکتا. جسٹس ایس ایم عتیق شاہ کے پشاور ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت میں ریمارکس. کہا صوبے میں منشیات کی سمگلنگ عام ہے, نوجوانوں کا مستقبل روشن نظر نہیں آ رہا. حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کریں. عدالت کا بیرسٹر سیف کو درج مقدمات میں گرفتار نہ کرنے کا حکم. لاہور ہائی کورٹ کا تعلیمی اداروں میں بسوں کے انتظام کا حکم. سیکرٹری ایجوکیشن نے نجی اسکولوں سے ایکشن پلان طلب کر لیا. اسکولوں کی رجسٹریشن منسوخی کی وارننگ بھی دے دی. کہا طلبہ کی تعداد اور بسوں کی فہرست فراہم کی جائے. عمل نہ کرنے والے اسکولوں کی رجسٹریشن نہیں ہوگی.